बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं सैयद आबिद बुखारी और आप देख रहे हैं AH न्यूज़। आज हमारे सीनियर एंकर चौधरी सलीमुल्लाह बाजवा साहब को इंटरव्यू देते हुए रिटायर्ड मेजर हबीबुर रहमान खान म्यू एडवोकेट एंड मरकजी जनरल सेक्रेटरी नेशनल एक्स सर्विस मैन सोसाइटी पाकिस्तान ने कहा। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं हूं सलीमुल्लाह बाजवा AH न्यूज़.TV की तरफ से। आज हमारे मेहमान हैं जनाब मेजर हबीब खान म्यू एडवोकेट मरकजी जनरल सेक्रेटरी नेशनल एक्स सर्विसमैन सोसाइटी पाकिस्तान। सियासी वाबस्तगी भी इनकी रही कुछ जमातों से, हर दफ़ा ये इलेक्शन में हिस्सा लेते हैं और इनका पॉलिटिकल एक बैकग्राउंड है इनकी। तो आज हम इनसे कुछ सवालात करेंगे। तो पहले जी अस्सलाम वालेकुम सर। वालेकुम सलाम। क्या हाल है आपका जी? अल्लाह का करम है, दुआएं हैं आपकी। जी सर, पाकिस्तान की मौजूदा सियासी मुआशरती सूरत हाल में जो फौज पर इन्हिसार किया जाता है अवाम की तैयारी का, तो सिविल इंतजामिया का क्या किरदार होता है उसमें? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। गुज़िश्ता 73 सालों की तारीख हमें ये बताती है कि हमारी अफवाज पाकिस्तान पर न सिर्फ दफाए पाकिस्तान की जिम्मेदारियां हैं, बल्कि हमारी सिविल इंतजामिया जब भी कड़ा वक्त आता है हाथ खड़े कर देती है। इलेक्शन के दौरान ये ना आए तो इलेक्शन नहीं होता, सैलाब के दौरान ये ना आए तो सैलाब ज़दगान बेचारे मुसीबत में होते हैं। इलेक्शन के दौरान भी इन्हीं को ड्यूटी दी जाती है, वापडा भी इन पर इन्हिसार करता है। हत्ता के तालीमी मामलात में स्कूलों की चेकिंग भी आपने फौजों से करवाई, मर्दमशुमारी भी फौज नहीं आई तो आपसे नहीं हुई। इसलिए अब दिफाए पाकिस्तान का ऐसा इशू है जिस पे जाने कुर्बान की जाती हैं, हाथ पांव उड़ जाते हैं, आंखें उड़ जाती हैं, आदमी माजूर होता है और मुशक्कत और मेहनत तो है ही है, रिस्क होता है, मेहनत करनी पड़ती है। तो अब हम समझते हैं नेशनल एक्स सर्विसमैन सोसाइटी की तरफ से कि ये कौमी दिफा जो है, ये मुल्क का दिफा है, ये एक इदारे की जिम्मेदारी बुनियादी तौर पर तो है, वो एज ए माहिर वो करेंगे, लेकिन जब तक पूरी कौम फौज के पीछे खड़ी नहीं होगी वो दिफाए वतन के तकाजे पूरे कमा हक हो नहीं होंगे। जी जी, बहुत अच्छे भाई। जी सर, दूसरा ये सवाल है आपसे कि सरहदी इलाकों में जंगी सूरत हाल है, उस पे अवामुन नास की तरबियत और एजुकेशन का म्यार क्या है? ये भी बहुत बड़ा इशू है। हम देख रहे हैं कि 70 से पहले अवामुन नास की तरबियत का खास एहतमाम किया जाता था। नेशनल कैडेट कोर बनाई गई, मुजाहिद फोर्स बनाई गई, जानबाज फोर्स बनाई गई, लेकिन स्काउट भी होते थे। लेकिन अब देखने में ये आ रहा है कि लोग समझते हैं कि हमारा सिर्फ खाना पीना जिंदगी का मकसद है, हम पैसे कमाएंगे, अच्छा खाएंगे, अच्छा पहनेंगे। दिफाए पाकिस्तान के लिए जिन लोगों को जिम्मेदारी दी है वो दिफाए पाकिस्तान की जिम्मेदारी भी पूरी करें। और फिर अवामुन नास में कुछ ऐसे भी बदबख्त हैं जो उनको बेवकूफ भी कहते हैं। यानी जो शख्स कौम पर, मुल्क पर, इस्लाम के लिए जान देता है उसको आप शाबाश देने की बजाय कुछ लोग उनकी तौहीन करते हैं, तज़हीक करते हैं, तज़लील करते हैं। जी बिल्कुल बिल्कुल ठीक है आपने सर। तो एक सवाल और है जनाब कि वो नौजवानों में जो दफाई सूरत हाल से औहदा बुरा होने के लिए किन अमूर पर तवज्जो देनी चाहिए? मैं समझता हूँ सबसे पहले मैं सरहदी इलाकों की ज़रूरियात पर बात करूँगा। कसूर, सियालकोट, नारोवाल, ये जो दिफाई ये जो सरहदी इलाके हैं ये हर वक्त जंग की सूरत हाल में होते हैं। लेकिन हम देख रहे हैं कि हमारी पॉलिटिकल अशराफिया, हमारे मीडिया, हमारे उलमा और असातिज़ा और वकला वो इस तरफ उतना ध्यान नहीं दे रहे। वो अपने अपने कामों में तो बहुत अच्छा काम कर रहे होंगे, लेकिन दिफाए पाकिस्तान जो है ये आपकी कौम और मुल्क का दिफा है, आपकी माओ बहनों की हिफाजत का मामला है, उनकी इज्जतों गैरतों का मामला है, इस्लाम की सरबुलंदी का मामला है। हम लोग ये एक शोबे पे छोड़ के, और वो शोबा वो है जो आपको इलेक्शन में भी मदद देता है, वो आपका रेलवे का एक्सीडेंट बड़ा हो जाए तो वहां भी फौज बुलाई जाती है। आखिरकार ये करोड़ों लोग मुलाजमीन जो हैं, 5 से 5.5 लाख वापडा के मुलाजमीन हैं, कोई 35 लाख टीचर हैं और इसी तरह दीगर महकमे हैं।
یہ کس بات کی تنخواہ لیتے ہیں؟ کوئی اپنی تنخواہ حلال کرنے کے لیے کوئی رسک لینے کے لیے تیار نہیں ہے. اپنے ماتحت کو نہیں ٹوکتے ڈر کے مارے ناراض نہ ہو جائے. اپنے سینئر کی ہاں میں ہاں ملاتے ہیں, اس سے اختلاف نہیں کرتے کہ میری نوکری خراب نہ ہو جائے. اب سرحدی علاقوں میں یہ ہے کہ جو ایوب خان کے دور میں فرسٹ لائن ڈیفنس بنایا گیا, سیکنڈ لائن ڈیفنس بنایا, اور تھرڈ لائن ڈیفنس جو بارڈر سے 40-50 کلومیٹر پیچھے مورچے بنائے, وہ تمام مورچے اس وقت یا تو بالکل تباہ و برباد کر دیے گئے ہیں یا وہ اس حالت میں ہے کہ ان کو استعمال نہیں کیا جا سکتا. وہ اس وقت 67 میں جب یہ مورچے بنے تھے, اس وقت ایک مورچہ جو بنا تھا وہ کم و بیش 25 سے 30 لاکھ روپے کا بنا تھا, جس کے اوپر 1000 پاؤنڈ کا گولہ بھی وہ برداشت کر سکتا تھا. اب آپ جا کے دیکھیے کہ ان مورچوں کا سول لوگوں نے کیا کیا ہے. وہ سول لوگوں کی غلطی نہیں ہے, وہ ان پڑھ بھی ہو سکتے ہیں, وہ غرض مند بھی ہو سکتے ہیں, ان کو اتنا شعور نہیں ہوتا. اس کو سول انتظامیہ ہیں, اساتذہ ہیں, میڈیا ہے, وکلاء ہے, علماء ہے, یہ لوگ ان کو تربیت دیں, ذہنی طور پر تیار کریں کہ آپ کا مقابلہ اس دشمن سے ہے جو کمینہ بھی ہے, جو بزدل بھی ہے, جو بدفطرت بھی ہے, اور جو پاکستان کو ابھی تک تسلیم کرنے پر تیار نہیں ہے. مورچے کے علاوہ میں دیکھتا ہوں ڈیفنس بند بنا ہوا ہے. اکثر و بیشتر میں نے دیکھا ہے, میں نے اس علاقے میں 3-4 سال ڈیوٹی بھی کی ہے, کہ لوگ ٹرالی لگاتے ہیں بند کے ساتھ اور بڑی آسانی کے ساتھ وہ نرم مٹی ٹرالی میں بھر کے بھیج دیتے ہیں. فوج آتی ہے, پھر اس کو ٹھیک کرتی ہے. یہ ایک مسلسل عمل ہے. وہ آدمی چند سو کی مٹی لگانے کے لیے زمین سے نہیں اکھاڑتا, کیونکہ وہ سخت مٹی ہے, وہ وہاں سے لے جاتا ہے. آئیے دفاع پاکستان کے لیے ہر پاکستانی جو ہے بطور پاکستانی, بطور مسلمان, بطور شہری, بطور غیرت مند ذمہ دار آدمی کے ہم سب کا فریضہ ہے کہ اپنے ملک کی حفاظت کے لیے یکسو ہو جائیں. جان دینی پڑے جان دیں, مال خرچ کرنا پڑے تو مال خرچ کرے, ٹائم دینا پڑے تو ٹائم خرچ کرے. اس سلسلے میں نہ کوئی شرمندگی ہے, نہ کسی پر کوئی احسان ہے. جی آپ نے بہت اچھی روشنی ڈالی سبھی موضوعات پر, تو آپ کا بہت بہت شکریہ. آپ کے اندر حب الوطنی موجود ہے جو ہونی چاہیے ایک فوجی کے اندر, اور ہر انسان کے اندر یہ حب الوطنی موجود ہے, جہاں ہر پاکستانی کے اندر ہونا چاہیے, چاہے وہ کسی شعبے سے بھی ہو. تو سر آپ کا ایک بار پھر شکریہ ادا کرتا ہوں کہ آپ نے اپنا قیمتی ٹائم نکالا. بہت نوازش, آپ کا بہت شکریہ ادا کرتا ہوں. عابد شاہ صاحب کا شکریہ, آپ نے قیمتی وقت سے نکالا, مجھے اپنے جذبات کے اظہار کے لیے موقع دیا. میں سمجھتا ہوں آئندہ بھی ہم یہ چلیں گے تاکہ ہماری قوم کو بطور قوم بنایا جائے. اس وقت ہم ایک ریوڑ کی شکل اختیار کر چکے ہیں, جو کھانے پینے کے لیے تو ٹھیک ہے, کپڑے بھی اچھے پہنتا ہے اور مکان بھی اچھا بنانا چاہتا ہے, گاڑی بھی اچھا ہے, لیکن حب الوطنی وہ سمجھتا ہے میری ذمہ داری نہیں ہے. میں چند پیسے فالتو ملیں گے, اپنے ملک کو چھوڑ کر باہر چلا جاؤں گا, وہاں سے تکلیف ہوگی تو ان کو گالیاں دیتا ہوں, وہ واپس یہ نہ کیا جائے. پاکستان مسلمانوں کا اس لیے بنایا گیا تھا کہ یہ اسلام کے نام پر ایک اسلامی فلاحی مملکت بنائی جائے, جہاں مسلمانوں کو اپنے مذہب کے مطابق, اپنے عقیدے کے مطابق, اپنے سماج اور سیاسی جو معاشی ہماری صورتحال تھی اس کو بہتر بنانے کے لیے مسلمانوں کو یہاں پر آزادانہ اپنے زندگی بسر کرنے کا موقع دیا جائے. آخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین. جی بہت شکریہ سر, بہت شکریہ. اس کے ساتھ ہی آپ سے اجازت چاہتے ہیں, آئندہ پھر کسی اعلیٰ پرسنالٹی کے ساتھ ملاقات ہوگی. خدا حافظ.